अस्सलाम वालेकुम आई सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत होंगे। पाकिस्तानी अदाकारा एक और ऐसा नाम सामने आ गया है जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत सारी खिदमात सर अंजाम दी, लेकिन बिल आखिर वही बात है जैसा कि माजी में ये बातें होती आई हैं कि पाकिस्तानी जितने भी अदाकार हैं जो पाकिस्तान में खूब काम करते हैं, पुराने, अब नए की बात तो नहीं कर सकते, लेकिन जितने भी पुराने हमारी आर्टिस्ट थे, जितने भी पुराने लोग थे जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत काम किया, बड़ी ईमानदारी से काम किया, लेकिन अपने यानी कि जो उनकी एज के 50+ हो जाने के बाद या वो जब बुढ़ापे की तरफ जाते हैं तो उनकी सूरत हाल जो है वो बहुत ही ज़्यादा बुरी हो जाती है, जिसकी वजह से सोशल मीडिया सार्फिन जो हैं वो ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि एक शख्स, एक खातून जिसने पाकिस्तान में इतना सारा काम किया, टैलेंट को, एंटरटेनमेंट के लिए इतना काम किया, बिल आखिर उनका इख्तिताम जो है वो इतना बुरे तरीके से क्यों होता है, या वो अपने आखिरी अयाम में इतने ज़्यादा लागिर या फिर इतने ज़्यादा क्यों ऐसे हो जाते हैं कि उनके पास खाने के लिए 2 वक्त की रोटी भी नहीं बचती है। क्या पाकिस्तानी फील्ड के अंदर पैसा नहीं है या वजह कुछ और है। कुछ दिन पहले आप लोग जानते हैं कि राशिद महमूद साहब जो कि एक बड़े सीनियर एक्टर हैं, उनकी वीडियोस वायरल हुई थी और वो बेचारे बड़े खुददार हैं, किसी से हाथ तो नहीं फैलाते, लेकिन उनकी सूरत हाल जो थी, एक इंटरव्यू में उनसे पूछा गया था कि अगर आपकी जिंदगी भर की जमा पूंजी के बारे में पूछा जाए तो उन्होंने कहा था कि सिर्फ 50,000 रुपए मेरे अकाउंट में होंगे, जिससे मैं मुश्किल से दाल रोटी खा लेता हूँ। तो ये सूरत हाल। अब एक और इसी तरह चमकता हुआ पाकिस्तान का एक ऐसा किरदार, जी हाँ, मैं बात करने जा रही हूँ आबिदा बेग साहिबा की। और आपको याद होगा माजी में सोना चांदी का बड़ा ड्रामा था जिसकी ये बड़ा मशहूर किरदार थी और बड़ी इनको मकबूलियत हासिल हुई थी। उसके साथ साथ इन्होंने बहुत सारे ड्रामास किए, थिएटर के लिए काम किया, स्टेज के लिए काम किया, लेकिन बिल आखिर उनकी वीडियो ने तमाम सोशल मीडिया सार्फिन को रुला दिया। जी हाँ, लोग उनके लिए इंतहाई गमज़दा हैं और उन्होंने मरियम नवाज जो हैं उनसे क्या अपील की है, इनकी मुकम्मल बायोग्राफी, इनके कितने बच्चे हैं, इन दिनों इनकी सूरत हाल क्या है, और ये जो वीडियो इन्होंने बनाई आखिर ये इन्होंने क्यों बनाई, तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगी। और इससे पहले कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। बिना वक्त को ज़ाया किए चलिए बात करते हैं आबिदा बेग के बारे में। नाम है आबिदा बेग। पेशे की बात करें तो स्टेज, थिएटर और कभी कभार टीवी अदाकारा भी रहीं। पैदाइश की अगर बात करें तो तकरीबन 1966, लिहाजा 2025 में तकरीबन ये इस वक्त 58 ईयर्स ओल्ड हैं। इसके साथ अगर बात करें इनके वतन की तो ये लाहौर, पंजाब, पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती हैं और यहीं पर पैदा हुई। शोबिज़ इंडस्ट्री में काफ़ी एक्टिव रहीं। 1981 के दौर से ये मौजूदा दौर तक काम करती नजर आ रही हैं। इनके करियर की अगर बात करें तो इन्होंने थिएटर में और बहुत सारी अदाकारी की। आबिदा बेग की असल शोहरत जो थी स्टेज, ड्रामा, कमर्शियल थिएटर से है। उन्होंने 35 साल यानी कि 35 ईयर्स से ज़ायद जो है थिएटर में अदाकारी की, ख़ास तौर पर मज़ाहिया और बहुत ही अच्छे किरदार अदा किए जिनमें उनकी परफॉर्मेंसेस ने चांद लगा दिए। थिएटर के अलावा कुछ पीटीवी के ड्रामास में भी नजर आईं और उनमें सोना चांदी ड्रामा भी था। फिर उसके बाद दूसरा आसमान और ऐनक वाला जिन भी शामिल है। ऐनक वाला जिन तो हर किसी का ही फेवरेट था, उसका भी ये बड़ा फेमस किरदार थी। और आपको याद होगा कि ऐनक वाला जिन जो ड्रामा था वो जब बना था तो उसका पार्ट 2 भी आया था, क्योंकि पार्ट 1 जो था वो तो बड़ा मकबूल गया था। और पार्ट 2 में जो ऐनक वाला जिन थे यानी कि नस्तूर जिन थे, जो उन्होंने अपनी तमाम तर जो जमा पूंजी थी वो पार्ट 2 बनाने में लगा दी थी। और बाद में वो उस पर इतना पैसा लगा बैठे थे ऐनक वाला जिन का पार्ट 2 जो बनाया था कि किसी ने भी उसे उस कीमत में नहीं खरीदा। और फिर उन्होंने नुकसान में तो उस ड्रामे को नहीं देना था क्योंकि उस पर लागत बहुत ज्यादा आ चुकी थी। इस तरह से उनका घर, उनकी जायदाद, मुबैना तौर पर जमीन, सब कुछ यानी कि लुट गया था। और उसके बाद बहुत मुफलिसी का शिकार हो गए थे वो भी। मुबैना तौर पर कहा जाता है कि फिर उनका भी बड़े इस तरह से इंतकाल हो गया था, इसी गम में कि उन्होंने अपनी जिंदगी भर की जमा पूंजी जो थी वो उसमें खो दी थी। इसी तरह जैसे कि आप लोग आजकल देख रहे हैं इंडियन एक्टर जो है यादव राजपाल करके उनका नाम है, उनके साथ भी कुछ इसी तरह की उन्होंने फिल्म बनाई, उस पर बहुत ज्यादा पैसा इन्वेस्ट किया, बिल आखिर वो फिल्म जो है नहीं चली और करोड़ों का जो है उन पर कर्ज आ गया, जिसके बायस वो जेल में कैद हो गए। इसी तरह जनाब आपको बताने जा रही हूँ, इन्होंने कई मशहूर ड्रामास किए आबिदा बेग ने, जिसमें हासे वंडी दे, बेगम मुझे माफ़ करो, ये बेचारे लोग, मुंडे शरारती, सोना चांदी और काली कुर्ती दे थल्ले
اور بلبلے ڈرامہ شامل ہے جس میں انہوں نے اپنی کردار ادا کیے۔ اس کے ساتھ ان کی چلے ذاتی زندگی کے بارے میں بات کرتے ہیں تو آپ کو بتاؤں گی عابدہ بیگ کی شادی ہوئی تھی تھیٹر ڈائریکٹر مرزا رشید اختر سے، جو کہ 2008 میں انتقال کر گئے تھے۔ 2008 میں یہ بیوہ ہو گئی تھیں۔ ان کے 2 بچے ہیں، مبینہ طور پر خبروں کی مانے تو ابھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے 2 بچے ہیں، اس میں ان کی ایک بیٹی ہے اور ایک بیٹا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو بتائیں گے کہ ان کی جو بیٹی ہیں وہ 2020 میں انتقال کر گئی تھی، 2020 میں انتقال کر گئی تھی۔ انتقال کرنے کی وجہ کیا تھی کہ وہ دل کی بیماری میں مبتلا تھیں اور ان کو جو سٹنٹس ڈلوانے تھے وہ بہت مہنگے تھے اور وہ اس کی حیثیت نہیں رکھتی تھیں، لہٰذا وہ اس کو نہیں افورڈ کر پائی تھیں اور ان کی بیٹی جو ہے ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ اور سوچیے کہ ایک ماں جس کے 2 ہی بچے ہوں اور اس میں سے ان کی بیٹی جو کہ ماں کے زیادہ کلوز ہوتی ہے، انہوں نے کس قدر مشکل وقت دیکھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پیسے ہوں یا نہ ہوں پھر بھی آپ کو چیک اپس میں ہاسپٹل جانے میں، آپ کو تو پتہ ہے کہ ایک وزٹ بھی اب آج کل کتنا مہنگا ہے، نہ کرتے بھی اچھا خاصا پیسہ لگ جاتا ہے۔ آج کل مالی مشکلات کی ان کی بات کریں تو آپ کو بتاؤں گی اپنے پرانے اور شہری کیریئر کے باوجود انہوں نے حالیہ برسوں میں مالی مشکلات کا سامنا کیا۔ 2025 سے 2023 میں انہوں نے ڈیفرنٹ اپنے جو سماجی سوشل میڈیا ویب سائٹس ہیں ان پر انہوں نے ایک ویڈیو جاری کی اور امداد کی درخواستیں بھی شیئر کی۔ انہوں نے کہا کہ میری ہیلپ کیا جائے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وہ اب سیدھی یا پرسکون زندگی نہیں گزار رہی بلکہ کافی عرصہ سے وہ محنت کے باوجود مالی مشکلات کا شکار ہیں۔ حال ہی میں ان کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے جس میں انہوں نے انتہائی مجبور ہو کر ایک دفعہ پھر سے مریم نواز شریف صاحبہ سے بنتی کی ہے، کیونکہ آج کل بہت سارے لوگوں کی امید بنی ہوئی ہیں مریم نواز جو کہ پنجاب کے اندر بہت اچھا کام کر رہی ہیں اور نو ڈاؤٹ وہ پاکستانی جتنی بھی خواتین ہیں ان کے لیے بھی، پنجاب کے لیے بھی اور تمام لوگوں کے لیے بڑے اچھے کام کر رہی ہیں۔ تو اب مریم نواز سے بہت سارے لوگوں کی امیدیں جڑ گئی ہیں، اس لیے کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ مریم نواز کے پاس پہنچ جاتا ہے، لہٰذا انہوں نے بھی ان کے نام پر ایک ویڈیو جاری کی ہے۔ میں چاہوں گی آپ لوگ یہ ویڈیو سنیے۔ السلام علیکم، میں عابدہ بیگ جس نے 35 سال فن کی خدمت کی، میرے شوہر مرزا رشید اختر مرحوم جنہوں نے 40 سال فن کی خدمت کی۔ ہمارے گھر میں میتیں پڑی ہوتی تھی تو ہم شو پہ جاتے تھے، تو میں اس ٹائم بہت دکھوں میں ہوں۔ میرے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے جس سے میرے گھر کی چھت چھین گئی ہے مجھ سے۔ میرے 2 بچے ہیں، ان کے آگے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، تو اتنی آمدنی نہیں ہے کہ ہم کرائے بھر سکے۔ تو پلیز میں عظمیٰ بخاری صاحبہ اور اپنی سی ایم صاحبہ سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ مجھے بلائے، میرے ساتھ بیٹھے، مجھے ملاقات کا موقع دے۔ سی ایم صاحبہ کہتی ہیں کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے، تو پلیز میں فنکار ہوں اس پاکستان کی، میں نے بہت محنتیں کی ہیں، تو میرے جمع پونجی جو تھی میرا گھر بھی مجھ سے چھن گیا، تو اللہ کا واسطہ میرا ساتھ دے اور میرے پہ نظر ثانی کرے پلیز، میری یہ ریکویسٹ ہے۔ السلام علیکم۔ تو سنا آپ نے کہ عابدہ بیگ جن کے بچے شادی شدہ ہیں وہ آگے کہہ رہی ہے ان کے بچے بھی ہیں اور میری گھر کی جو میری چھت ہے وہ مجھ سے چھن چکی ہے۔ ویسے میں یہاں پر کہوں گی کہ بہت سارے لوگ پاکستان میں ایسے ہیں، نہ صرف یہ بلکہ اور بھی بہت لوگ ہیں جو مجبور ہیں، محنت کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں اور اسی طریقے سے اپنے گھروں کا سسٹم چلا رہے ہیں۔ اور اسی طرح اگر دیکھا جائے تو ان کے بچوں کی بات اگر کریں تو وہ شادی شدہ بھی ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ محنت کریں، کیونکہ کسی بھی مسئلے کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ ہر چیز کے لیے کہیں کہ جی مریم نواز ہماری ہیلپ کر دے یا ہم نے ملک کے لیے اتنا کام کیا تو فلاں ہماری ہیلپ کر دے۔ وہی بات ہے کہ جو آپ نے زندگی بھر جمع کیا، جو آپ کی جمع پونجی ہے وہی آپ کے بڑھاپے کا سہارا ہوتی ہے، اور اگر کوئی ایسی بات ہوگی ٹھیک ہے ہیلپ کرنی چاہیے، لیکن میرے نزدیک جو ہے اس طرح سے ہر چیز کے لیے بھی مدد مانگنا میرے نزدیک درست نہیں ہے، جبکہ آپ کے بچے جو ہیں وہ اب شادی شدہ ہیں، بڑے ہیں، انہیں خود ہاتھ پاؤں مارنا چاہیے اور محنت میں عظمت ہے، انہیں کام کرنا چاہیے اور اپنے گھروں کا سسٹم جو ہے ان کو چلانا چاہیے، نہ کہ اپنی والدہ کو کہ ان کا ایک نام ہے تو ان کو آگے رکھ کر بھی جی کہ اب ان کے سر پر ہم لوگوں کو بھی مل جائے، اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن پھر بھی میں بھی چاہوں گی کہ مریم نواز جو ہیں وہ ان کو وقت دیں، ان سے ملاقات کریں اور جتنی ممکنہ کوشش ہو سکے سب کو ان کی ہیلپ کرنی چاہیے۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پورے معاملے کے حوالے سے؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں مجھے اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔